बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खबर बीनी और मैं हूं शबीर हैदर ज़फ़र। आज हम बात करेंगे कि जो गवर्नमेंट की हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं, जैसे कि कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं, वहाँ पर जो मसाइल आ रहे हैं और वहाँ पर रहने वाले जो लोग हैं उनको क्या दरपेश मसाइल हैं, और उसके साथ साथ जो सरकार की ज़मीन है उसके ऊपर जो कब्ज़ा माफिया कब्ज़ा कर रहा है, कैसे कैसे क्या क्या उसने तरीके अपनाए हुए हैं, किन तरीक़ों से वो उन सोसाइटीज़ के अंदर घुस कर जो है कि फेक डॉक्यूमेंट तैयार करके सरकार की ज़मीन पर कब्जा करना चाहता है। और उसके साथ साथ सबसे बड़ा मसला वो ये है, एक तो सरकार की ज़मीन है और दूसरी जानब वो जो ज़मीन है वो मुख्तस की जाती है कि लोगों की फलाह के लिए वहाँ पे मस्जिद बननी है, स्कूल बनना है, पार्क बनना है, और वो वहाँ के रहायशी जो लोग हैं उनकी फलाह के लिए है। और उस ज़मीन पर जो है वो माफिया मुख्तलिफ जो है गठजोड़ करके 2 नंबर डॉक्यूमेंट्स कह लें, फेक कह लें, या जिस तरह भी है वो डॉक्यूमेंट्स तैयार करके उसके ऊपर आकर कब्जा करना चाहता है। ये वो आलम है, ये वो पंजाब है, ये मरियम नवाज शरीफ का पंजाब है जिसके ऊपर दावे किए जाते हैं कि किसी को कब्जा नहीं करने दिया जाएगा, जो सरकार की ज़मीन है उसको वाज़ा करवाया जाएगा। उसके बाद जो है मरियम नवाज शरीफ की जानब से बारहा ये कहा गया है कि किसी को किसी का हक भी नहीं खाने दिया जाएगा। इस हवाले तमाम जो मसाइल इनके ऊपर बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं गवर्नमेंट ऑफिसर्स कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटीज़ के जो सरपरस्त आला हैं नदीम इकराम विर्क साहब। उनसे हम पूछते हैं, एक तो ये सोसाइटी कितनी पुरानी है, कब ये मर्ज़ वजूद में आई, और उसके बाद ये क्या मसाइल आ रहे हैं, कौन सी ज़मीन है जिसके ऊपर कब्जा माफिया इस वक्त कब्जा करना चाहता है, और हुकामे बाला जो है वो खामोश तमाशाई बने हुए हैं। तो इनकी क्या सबसे ज़्यादा मसला कहाँ पे आ रहा है? अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। अच्छा जी, विर्क साहब बताइएगा, ये जो आपकी सोसाइटी है गवर्नमेंट ऑफिसर्स कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी, ये कब बनी और इसकी टोटल लैंड कितनी है और यहाँ पर कितने लोग रहायश पजीर हैं? जी ये 1989 में बनी, और इसकी जो टोटल लैंड है वो 3362 कनाल है, जो कि अभी हमारे पोजेशन में है। वैसे ये 5000 कनाल पे बनी थी, जो कि पाइनियर मैनेजमेंट ने फ्रॉड किया और वो जगह पूरी प्रोवाइड ना कर सकी, जिसके लिए उनके खिलाफ अभी तक एक अवार्ड पास हुआ है, जो कि रिकवरी नहीं हो सकी उसमें। उसके बाद डेवलपमेंट की इसमें सूरत ये थी कि 2019 तक इसमें जो है ना कोई चीज़ नहीं थी, बिजली नहीं थी। तो उधर हमने आके बिजली लगवाई है इसमें, और फिर घर बनना इक्का शुरू हुए। तो अब माशाल्लाह 300 के करीब घर इसमें बन गए। अच्छा सर बताइएगा कि माशाल्लाह 300 के करीब घर वहाँ पर रहायश पजीर हैं। अब जो मसला आ रहा है, जो इस वक्त तक अभी गर्दिश कर रही हैं, और आपके लिए भी सबसे बड़ा मसला है क्योंकि आप कस्टोडियन हैं, तो कितनी ज़मीन है जिसके ऊपर कब्जा माफिया जो है इस वक्त कब्जा करना चाह रहा है? तो ये एक पीस है 9 कनाल और 6 मरले का पीस है, जिसपे ये जो काबिज होना चाह रहा है, ये जफर यासीन और बिजली महर वगैरह हैं। ये कब्जा ग्रुप एक जाली रजिस्ट्री है जो कि 2010 की इन्होंने कोई तैयार करवाई हुई है, और उसके ऊपर ये सोसाइटी की ज़मीन पे काबिज होने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें इन्होंने 3 अटैम्प्ट किए हैं। और पहली में भी इन्होंने जो है ना वो बड़ी उधर गुंडागर्दी की, जिसमें एक हमारे वर्कर को फायर लगा, जिसकी FIR करवाई गई, मगर ये असल हो सकते इन्होंने वो FIR जो है कैंसिल करवा दी। अच्छा मुझे बताइएगा कि जो ज़मीन आप कह रहे 9 कनाल कुछ मरले है, वो ज़मीन कौन से खसरे में आती है और वो किस बुनियाद पे उस ऊपर काबिज होना चाहते हैं, उनके पास क्या प्रूफ है? जी इसमें अगर उनकी रजिस्ट्री को दुरुस्त भी तस्लीम किया जाए तो वो मखसूस 17 नंबर की रजिस्ट्री है, जो कि 3135 और 3136 17 नंबर पर वाक़ है। और वो 3135 और 3136 17 को छोड़ के वो 3546 17 है, इसके ऊपर आगे काबिज होने की। अच्छा ये जो 3135 आप कह रहे हैं, ये खाता नंबर कौन से है? ये खाता नंबर उनका जो रजिस्ट्री में वो 300 नंबर है, और ये 3546 जो 337 खाता नंबर है उस पर आगे काबिज होने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसके ऊपर आपने किसी रेवेन्यू ऑफिसर को आपने कहा नहीं है? जी हमने सारा किया, रेवेन्यू ऑफिसर ने भी रिपोर्ट हमारे हक में अब दी है, और उन्होंने लिखा कि ये जो है हमारी मलकियत में ये खसरा नंबरान जो हैं और ये गलत, इस पर आगे काबिज होने की कोशिश है। तो इसके हवाले से आपकी कोऑपरेटिव सोसाइटी है, आप अपने डिपार्टमेंट को आपने नहीं आगाह किया? जी कोऑपरेटिव हमारे ऊपर रेगुलेटरी अदारा है, हमने उधर जो है रास्ते में है, और उधर फौरी तौर पे हमें जब ज़रूरत होती है उनकी वो हमारे साथ ताउन कर रहे हैं। डिप्टी रजिस्ट्रार साहब साजिद हुसैन साहब ने उस पर हमें जो है स्टे ऑर्डर जारी किया है, और उस पर उन्होंने वाज़ेह तौर पे लिखा कि ये पार्क और मस्जिद और स्कूल की जगह इंटैक्ट रहनी चाहिए। अच्छा ये जो आप कह रहे हैं पार्क है, स्कूल है और मस्जिद है, ये कौन से नक्शे के अंदर है, किसका कौन से डिपार्टमेंट का बनाया हुआ नक्शा ये है? LGA से अप्रूव मैप है, जो कि 2005 में जो है ना सोसाइटी का अप्रूव हुआ था, और उसमें ये पार्क मस्जिद और स्कूल की जगह है, और इसमें ये पार्क मस्जिद स्कूल के अलावा कुछ मेम्बरान के प्लाट भी आते हैं जिन पे वो काबिज होने की कोशिश कर रहे हैं।
نہیں تو آپ نے کس کس کے پاس گئے ہیں اس کے لیے؟ کیونکہ سب سے پہلا نمبر تو آ جاتا ہے کہ آپ تھانے میں گئے ہیں۔ جی تھانے میں ہم ہر دفعہ گئے ہیں اور ہمیں وہ پذیرائی نہیں مل رہی جو ہونی چاہیے اور ان کے قبضہ مافیا کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ اس میں ہم CCPO لیول تک جو ہے وہ دونوں پارٹیوں کو خود سن چکے ہیں اور اس میں وہ پارٹی جھوٹی ہوتی ہے، مگر ان کی کوئی سفارش ایسی ہے یا کیا ہے، پولیس افسران مجبور ہے کیونکہ ان کے خلاف کارروائی ابھی تک نہیں کر رہے۔ تو مجھے بتائیے گا، آپ CCPO تک پہنچ چکے ہیں، ریونیو آفیسرز کو آپ نے کسی کو ٹچ کیا ہے؟ جی ہم تحصیلدار نائب تحصیلدار سب سے رابطے میں ہیں اور ان سے ہم نے ابھی یہ رپورٹ کروائی ہے جس میں انہوں نے لکھا ہے کہ یہ سوسائٹی کا ملکیتی خطرہ ہے، ان کا نہیں ہے یہ۔ تو جو CCPO کے پاس گئے ہیں، CCPO کیا کہتے ہیں؟ CCPO صاحب نے بس یہی ہے کہ جس دونوں پارٹیوں کو بند کرتے ہیں ادھر جا کے کنسٹرکشن نہیں کریں گے اور کورٹ سے کوئی معاملہ حل کریں، مگر اگلے دن آگے وہ پارٹی ادھر کنسٹرکشن شروع کر دیتی ہے اور وہ جو ہے نا کوئی بعد میں کوئی قانونی کارروائی ان کے خلاف نہیں ہو رہی۔ تو آپ یہ اس کے بعد آپ نے اگر CCPO نے آپ کی بات نہیں صحیح سنی، آپ کو نظر آتا ہے کہ CCPO آپ کی بات کے اوپر یعنی کہ آپ کو انصاف نہیں دلا پا رہا، تو اس کے بعد اگلا فورم ہے آپ آئی جی کے پاس جائیں، وزیر اعلیٰ پنجاب کے پاس جائیں، تو آپ نے کیا کوئی اگلا فارم یوز کیا؟ دیکھیے ہم اپنی کیپیسٹی میں جہاں تک پہنچ سکتے ہیں جہاں کر رہے ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ ہم ادھر بھی جائیں گے اور یہ ہم ان کو کامیاب ان کے ان معاملات میں نہیں ہونے دیں گے۔ اچھا ایک سوال اور ہے کہ جو ڈاکومنٹس وہ لے کر آ رہے ہیں کہ ان ڈاکومنٹس کے تحت وہ آپ کے اس خسرے پہ آ رہے ہیں، جو آپ خسرہ کہہ رہے ہیں کہ مسجد اور پارک اور اس میں آ رہا ہے اسکول میں، وہ جو ڈاکومنٹس لے کر آ رہے ہیں آپ نے اس کو کوئی چیلنج کیا ہے؟ کیا وہ واقعی جینون ہے یا فیک ہیں؟ نہیں وہ فیک ڈاکومنٹ ہے، کوئی جنرل اس میں نہیں ہے۔ دیکھیں ایک رجسٹری جس میں اگر اس کو میں کہتا ہوں کہ درست بھی مان لیا جائے، اس میں مخصوص خسرہ نمبر لکھا ہوا ہے، وہ مخصوص خسرہ نمبر جس پہ ابھی قابض ہونے سے 6 کلومیٹر دور ہے، وہ کیسے جا کے اس پہ قابض ہو سکتے ہیں؟ تو اس کو آپ نے کہیں چیلنج کیا ہے؟ جی بالکل ہم نے کیا، ہم نے سول کورٹ میں اسے چیلنج کیا ہوا۔ تو اب آپ کیا کہنا چاہیں گے اگر آپ اپیل کرتے ہیں اس کے بعد میری آپ تو کے پولیس کام سے اور جو بھی کام والے ہیں ان سے یہی اپیل ہے کہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ یہ ادھر دہشت پھیلا رہے ہیں سوسائٹی میں، انہوں نے ادھر سریعام فائرنگ کرتے ہیں، ابھی انہوں نے پرسوں جو کیا ہے اس میں مجھ پہ اسٹریٹ فائرنگ کی ہے جس میں 3 فائر میری گاڑی کو لگے ہیں، مگر ابھی تک اس کی FIR نہیں درج کی جا رہی۔ جی بالکل، جیسے آپ نے سنا ہے کہ یہ گورنمنٹ کی جگہ ہے اور یہ کسٹوڈین ہے، کیونکہ سوسائٹی کے کسٹوڈین اس لیے کہ وہاں کے رہائش پذیر جو ہیں وہ ان کو ووٹ دے کر الیکٹ کرتے ہیں اور ان کا ذمہ داری ہوتی ہے کہ سوسائٹی کے اندر کوئی مسئلہ درپیش آتا ہے تو اس کو حل کرے۔ تو حل ان کا اس میں اگر دیکھا جائے تو ان کا کوئی مالی مفاد نہیں ہے اور مفاد عامہ میں آ سکتے ہیں کہ لوگوں کے مفاد کے لیے اور لوگوں کے فائدے کے لیے یہ جنگ لڑ رہے ہیں، اور جنگ کن کے ساتھ لڑ رہے ہیں؟ مافیا کے ساتھ لڑ رہے ہیں۔ اب یہ ہے کہ اب دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے ادارے ہیں، جو ہمارے انفورسمنٹ ادارے ہیں، وہ اس کے اوپر کس حد تک عمل درآمد کرتے ہیں، کس حد تک ان کے ساتھ تعاون کرتے ہیں، کیونکہ یہ جنگ لڑتے رہیں گے اور مافیا کے خلاف کھڑے رہیں گے سرکار کی زمین کو بچانے کے لیے۔ اور سب سے بڑا مسئلہ کہ وہاں کے رہائش پذیروں کے لیے، بچوں کے لیے اسکول بنایا جانا ہے، وہاں کے لوگوں کے لیے مسجد بنائی جانی ہے جو 5 وقت کی نماز ادا کریں گے، اور وہاں کی فیملیز کے لیے پارک بننا ہے، وہاں پہ جا کے بچوں کی سیر و تفریح ہوگی۔ اگر وہاں پر قبضہ ہو جائے گا تو کون جواب دہ ہوگا؟ اس کے لیے یہ تمام ادارے جو ہمارے وہ ان سی کے اوپر جواب دہ ہیں کہ اگر سب کا انہوں نے اپنا دروازہ کھٹکھٹایا ہے تو کون ان کی آواز سنے گا؟ اب آخری جو ہے وہ اس کے بعد رہ جاتا ہے کہ IG پنجاب ہے، IG کے پنجاب وزیر اعلیٰ پنجاب ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے بالکل گھر کے بیک سائڈ پہ اگر دیکھا جائے تو یہ ہے وزیر اعلیٰ کے روڈ کے اوپر یہ سوسائٹی ہے جہاں پر لوگوں کے مفاد عامہ کے لیے یہ جگہ مختص کی گئی ہے، اور یہاں پر اگر دیکھنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب ان کی کس حد تک آواز سنتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ان کے لیے کس حد تک بہتری ہو سکتی ہے اور ان کی آواز حکام بالا تک پہنچ سکتی ہے، اور حکام بالا ان کی آواز پر ان کے لبیک کہتے ہیں اور ان کی سنوائی ہوتی ہے یا نہیں۔ اس میں مجھے اجازت دیجیے، اگلے ولاگ میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔